प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक़ात में से एक ऐसा जानवर जिसको हम में से हर शख्स पसंद करता है और हम में से हर शख्स की ये ख्वाहिश होती है कि वो ज़रूर इस पर सवारी करे। और उस जानवर को अरबी के अंदर अल खैल जबकि उर्दू के अंदर घोड़ा और इंग्लिश के अंदर हॉर्स कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, क्या आप ये जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने घोड़े को कब और क्यों पैदा फरमाया और हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने घोड़े की कितनी इकसाम बयान फरमाई थी और सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला के किस नबी ने घोड़े पर सवारी फरमाई थी और कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने घोड़े का जिक्र क्यों फरमाया है और घोड़े को खाने का शरई हुक्म क्या है और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को घोड़े क्यों पसंद थे। नाज़रीन मोहतरम, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर मुलाहिजा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, घोड़े को अरबी जुबान के अंदर अल खैल कहते हैं और खैल का माना है अकड़ कर चलने वाला। बस घोड़े की चाल में भी अकड़ना पाया जाता है, इसी वजह से घोड़े को अल खैल कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने घोड़ों का जिक्र कुरान मजीद में उनकी अजमत और शान को बयान करने के लिए फरमाया है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला पारा 30 सूरह आदियात में इरशाद फरमाता है, और कसम है उन घोड़ों की जो कि दौड़ते हुए हाँफते हैं, और कसम है उन घोड़ों की कि जिनसे चिंगारियां निकलती हैं, और कसम है उन घोड़ों की जो कि सुबह के वक्त जलगार करते हैं। प्यारे दोस्तों, इन आयात मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला ने घोड़ों की कसम उनके शर्फ व फजीलत को बयान करने के लिए फरमाई है और इन घोड़ों से मुराद जिहाद के घोड़े हैं। जबकि बुखारी शरीफ में हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को अपनी उंगलियां अपने घोड़े की पेशानी के बालों में फेरते हुए देखा और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने घोड़ों की पेशानी में खैर को क़यामत तक के लिए गिरे बांध कर रख दिया है। नाज़रीन मोहतरम, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान में तशरीफ लेकर गए। बस आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर सलामती हो ए मोमिनीन, और हम भी इंशाअल्लाह तुमसे मिलने वाले हैं। फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इस बात को पसंद करता हूँ कि हम अपने भाइयों को देखते। सहाबाई किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, क्या हम आपके भाई नहीं हैं? तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, तुम तो मेरे असहाब हो, हमारे भाई वो लोग होंगे जो अभी तक पैदा नहीं हुए। पर सहाबाई किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप उन लोगों को जो अभी तक दुनिया के अंदर नहीं आए कैसे पहचानेंगे कि ये आप अलैहिस्सलाम की उम्मत हैं? तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम देखते नहीं कि एक आदमी के पास घोड़े हों और उन पर सफेदी का कोई भी निशान ना हो और वो बहुत से घोड़ों में खड़े हों, तो क्या घोड़ों का मालिक अपने घोड़ों को नहीं पहचानेगा? तो सहाबाई किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज किया कि क्यों नहीं, वो जरूर इन्हें पहचान लेगा। फिर इसके बाद आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन मेरी उम्मत के लोग भी इसी तरह से आएंगे और उनकी पेशानियां वुजू और सजदे के असरात से चमकती होंगी, जबकि दीगर उम्मतों का यह हाल ना होगा। बस मैं उनको इन निशानियों की वजह से पहचान लूंगा। प्यारे दोस्तों, अल्लामा दमीरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि मैंने हाकिम अबू अब्दुल्ला की तारीख नेशापुर में अबू जाफर हसन बिन मोहम्मद बिन जाफर के हालात जिंदगी में ये लिखा हुआ देखा है कि उन्होंने हजरत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से इस रिवायत को बयान किया कि हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह तबारक व तआला ने इरादा फरमाया कि वो घोड़े को पैदा फरमाए, तो अल्लाह तबारक व तआला ने जनूब की तरफ से चलने वाली हवा से फरमाया कि मैं पैदा करने वाला तुझसे एक ऐसी मखलूक को पैदा करना चाहता हूँ जो मेरे दोस्तों के लिए बाइस इज्जत और मेरे दुश्मनों के लिए बाइस जिल्लत साबित हो और मेरे मुती के लिए बाइस जमाल बने, जबकि मेरे नाफरमान के लिए बाइस वबाल हो। बस हवा ने अर्ज किया, ऐ मेरे परवरदिगार, आप जरूर ऐसी मखलूक को पैदा करें। बस अल्लाह तबारक व तआला ने हवा में से एक मुट्ठी ली और इससे घोड़े को पैदा किया। बस अल्लाह ताला ने घोड़े से फरमाया कि मैंने तुझे अरबी व नस्ल बनाया है और भलाई को तेरी पेशानी में रख दिया है, चुनांचे लोग तेरी पीठ पर अमवाले गनीमत लाद कर एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाया करेंगे और मैं तुझे वसी रिज़्क अता फरमाऊंगा और जमीन पर चलने वाले दूसरे जानवरों के मुकाबले में तेरी मदद भी करूंगा और तेरे मालिक को अपनी हाजत रवाई और दुश्मनों से किताल के लिए तेरी जरूरत पेश आएगी और मैं अनकरीब तेरी पीठ पर ऐसे लोगों को सवार कराऊंगा जो मेरी तस्बीह तहमीद और तहलील तकबीर करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, फिर इसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा अल्लाह ताला की तस्बीह और तहलील और तकबीर करता है तो फरिश्ते इसको सुनकर इसी की मिसाल इसका जवाब देते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया कि जब फरिश्तों ने सुना कि अल्लाह तबारक व तआला ने घोड़े को पैदा फरमाया है, तो उन्होंने अर्ज किया, ऐ हमारे परवरदिगार, हम तेरे फरिश्ते तेरी तस्बीह और तहमीद वगैरह बयान करते हैं, बस हमारे लिए क्या इनाम है? तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों के लिए ऐसे घोड़े पैदा किए कि जिनकी गर्दनें बुख्ती ऊँटों की गर्दनों की तरह थीं
نیز ان کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے انبیاء اور رسول میں سے جس کی چاہے گا مدد فرمائے گا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب گھوڑے کے قدم زمین پر جم گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے فرمایا کہ میں تیری ہنہناہٹ سے مشرکین کو ذلیل کروں گا اور ان کے کانوں کو اس سے بھر دوں گا اور اس کے ذریعے سے ان کی گردنوں کو پست کروں گا اور ان کے دلوں کو مرغوب کر کے رکھ دوں گا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے اپنی مخلوقات کو جو جانوروں کی صورت میں تھی پیش کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ میری اس مخلوقات میں سے جس کو چاہو اختیار کر لو، بس حضرت آدم علیہ السلام نے گھوڑے کو اختیار کیا۔ بس حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا گیا کہ بس آپ نے اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے ہمیشہ کی عزت کو اختیار کیا ہے، چنانچہ جب تک وہ لوگ زندہ رہیں گے ہمیشہ عزت کے ساتھ رہیں گے۔ پیارے دوستو، شفاء الصدور میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک جنت میں ایک درخت ہے کہ جس کے اوپر اور نیچے کے حصے سے گھوڑے نکلتے ہیں اور گھوڑوں کے لگام یاقوت اور مربرید کے ہیں، نہ تو وہ لید کریں گے اور نہ ہی پیشاب کریں گے۔ ان گھوڑوں کے بازو ہوں گے اور ان کے قدم وہاں پر پڑیں گے جہاں تک نگاہ پڑتی ہے۔ اہل جنت ان پر سوار ہوں گے اور جہاں چاہیں گے اڑتے پھریں گے۔ بس جنتیوں کی یہ کیفیت دیکھ کر ان کے نچلے طبقے کے لوگ کہیں گے، اے ہمارے پروردگار، تیرے یہ بندے اس مرتبے تک کیسے پہنچے؟ تو بس اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے فرمائے گا کہ یہ لوگ رات کو قیام کرتے تھے اور تم سوتے تھے، یہ لوگ دن کو روزہ رکھتے تھے اور تم کھانا کھاتے تھے، یہ لوگ اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے تھے جبکہ تم لوگ بخل کیا کرتے تھے، اور یہ لوگ میری راہ کے اندر لڑتے تھے اور تم بزدلی کا اظہار کرتے تھے۔ چنانچہ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ان جنتیوں کے دلوں میں اپنی رضامندی ڈال دیں گے، کیونکہ جنت ایسا مقام ہے جہاں پر کسی قسم کا کوئی غم نہیں۔ پیارے دوستو، گھوڑے پر سب سے پہلے سوار ہونے والے شخص حضرت اسماعیل علیہ السلام ہیں، اسی لیے گھوڑے کو عراب بھی کہا جاتا ہے۔ اس سے قبل گھوڑا دوسرے جانوروں کی طرح وحشی تھا۔ بس جب اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بیت اللہ کی بنیادیں اٹھانے کا حکم دیا تو یہ بھی فرمایا کہ بے شک میں تمہیں ایسا خزانہ عطا کروں گا جو میں نے تمہارے لیے خاص کر رکھا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بذریعہ وحی حکم دیا کہ باہر نکلو اور اس خزانے کے حصول کے لیے دعا کرو۔ بس حضرت اسماعیل علیہ السلام اجیاد مکہ مکرمہ کا جو کہ ایک پہاڑ ہے اس پر تشریف لے گئے، اور آپ یہ نہیں جانتے تھے کہ کیا دعا مانگے، اور آپ علیہ السلام اس خزانے کے متعلق بھی نہیں جانتے تھے جس کے ادا کرنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے وعدہ کیا تھا۔ بس اللہ تعالیٰ نے بذریعہ الہام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دعا کے کلمات سکھائے۔ بس جب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے دعا مانگی تو سرزمین عرب کے تمام وحشی گھوڑے آپ کے پاس جمع ہو گئے۔ بس ان تمام نے اپنی گردنیں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے سامنے جھکا دیں۔ اسی لیے ہمارے نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام سے فرمایا کرتے تھے کہ تم گھوڑے پر سوار ہوا کرو، کیونکہ یہ تمہارے باپ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی میراث ہے۔ ناظرین محترم، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو ازواج مطہرات کے بعد سب سے زیادہ محبت گھوڑوں سے تھی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام بھی گھوڑوں سے محبت کیا کرتے تھے، کیونکہ ان کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ کے اندر جہاد کیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، سالبی نے اپنی سند کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے یہ روایت بیان کی ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی گھوڑا ایسا نہیں جس کو ہر صبح یہ دعا مانگنے کی اجازت نہ دی گئی ہو کہ اے اللہ، بنی آدم میں سے جس کو تو نے میرا مالک بنایا ہے اور مجھے اس کا مملوک بنایا ہے تو پس تو مجھے اس کے نزدیک اس کے اہل و عیال اور مال سے زیادہ محبوب بنا دے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اجر کے اعتبار سے گھوڑوں کی 3 اقسام ہیں، ایک وہ گھوڑا جو رحمان کے لیے ہو، اور دوسرا وہ گھوڑا جو کہ انسان کے لیے ہو، اور تیسرا وہ گھوڑا ہے جو کہ شیطان کے لیے ہو۔ پس رحمان کے لیے وہ گھوڑا ہے جو اللہ تعالیٰ کے لیے اس کے دشمنوں سے لڑنے کے لیے پالا جائے، اور انسان کے لیے وہ گھوڑا ہے جس پر سواری کی جائے، اور شیطان کے لیے وہ گھوڑا ہے جس پر شرط لگائی جائے۔ ناظرین محترم، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک اعرابی نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، میں گھوڑوں سے بہت زیادہ محبت رکھتا ہوں، کیا جنت میں بھی گھوڑے ہوں گے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تو جنت کے اندر داخل ہوا تو وہاں تجھے دار یاقوت کے گھوڑے ملیں گے، بس تو ان پر سوار ہو کر جنت میں جہاں چاہے گا اڑتا پھرے گا۔ پیارے دوستو، گھوڑا ایک ایسا جانور ہے جس کو جہاد کے اندر استعمال کیا جاتا ہے، اسی وجہ سے علماء کرام نے گھوڑے کے کھانے کو مکروہ لکھا ہے۔ ناظرین محترم، اس کے علاوہ خواب میں گھوڑے کو دیکھے تو یہ عزت اور زینت کی علامت ہے، اس لیے کہ یہ سواریوں میں سے سب سے عمدہ سواری ہے۔ بس جس نے جس قدر گھوڑے کو خواب میں دیکھا، اس کو اسی کی بقدر عزت حاصل ہوگی۔